कदूस कदूस कहते हैं। तो हम खुशकिस्मत लोग नहीं, हमें चाहिए हर वक्त उठते बैठते चलते फिरते हर जगह पे अपने खुदावन का इकरार करें कि हम फ़ख्र करते हैं कि यीशु नासरी को मानते हैं। हमें फ़ख्र इस बात करके हमने मसीह घरानों में जन्म लिया। हम खुशकिस्मत लोग हैं कि हमारे माँ बाप मसीह हैं थे जिन्होंने हमें ये समझ दी, सोच दी कि हम खुदावन को मानते हैं। इस बात पर हमें फ़ख्र होना चाहिए, ना कि शर्मिंदा, बल्कि हमें हर वक्त उठते बैठते चलते फिरते इकरार करना चाहिए कि हम जिसको मानते हैं उसका नाम यीशु नासरी है। वो लश्करों का खुदावन है, जिंदा कदूस है। मगर जो आदमियों के सामने मेरा इनकार करेगा और जो कोई इब्ने आदम के खिलाफ बात कहे उसको माफ़ किया जाएगा, लेकिन जो कि रूह कुद्दस के हक में कुफर बके उसको माफ़ ना किया जाएगा। आप सबको पता होगा इस दुनिया में बहुत सारी मिशन, कोई कैथलिक है, कोई मेथोडिस्ट है, कोई प्रोटेस्टेंट है, कुछ भी जो भी एवरीथिंग, बट बहुत सारे लोगों का ये कॉन्सेप्ट है कि ये गैर ज़बान में दुआ करता है, ये ऐसे करता है, ये वैसे करता है। जब हम इस दुनिया में ज़मीनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, खुदा ने कहा मेरे कलाम को या मुझे कोई कुछ भी कहे उसकी मुआफ़ी है, पर मेरे रूह कुद्दस के ख़िलाफ़ कोई बात करे या कुफर बके वो हरगिज़ मुआफ़ी के लायक नहीं। तो हम जो इस दुनिया में रह रहे हैं, हमें कोई इख्तियार नहीं कि हम किसी की नकल उतारे, या मोस्टली हम कहते हैं कि हमें तो पता ही नहीं चला, वो तो अपनी ज़ुबान में या गैर ज़ुबान में बात कर रहे हैं या दुआ कर रहे हैं। आप सबको एक बात मैं बताती चलूँ कि जब किसी के ऊपर गैर ज़ुबान उतरती, बहन या भाई, बुजुर्ग या खादम कोई भी होता है, उसमें किसी का कोई इख्तियार नहीं होता। जब खुदा का रूह उसको टच करता है फिर एकदम उसकी ज़ुबान चेंज हो जाती है। तो हम इस चीज़ से क्लियर करते हैं कि इस बहन भाई खादमा या हमारी कलीसिया की बहन है या बेटा या एल्डर, ये इसके ऊपर रूह कुद्दस का मसा ठहर गया है। पर बहुत सारे बहन भाई बेटे और बहुत सारे खादमों को भी मैंने देखा है कि वो कहते हैं कि जी आज तक हमें खुदा के रूह ने टच नहीं किया। आप कतई भी अपने दिल में ये ना समझें कि जो गैर ज़बान में दुआ करता है या गैर ज़बान का तर्जमा करता है सिर्फ उसके पास खुदा का रूह है या उसको ही रूह कुद्दस टच करता है। सबसे बड़ी बात, जो आप इस दुनिया में जिंदा हैं, आपके अंदर खुदा का रूह है। आप जो अच्छे बुरे में इम्तियाज़ करते हैं, आपके अंदर खुदा का रूह है। जो आप किसी का भला चाहते हैं, आपके अंदर खुदा का रूह है। आपको पता है जो अबलीस के पैरोकार होते हैं उनको सच्चाई से कोई लिंक ही नहीं होता। वो दिन रात उठते बैठते चलते फिरते अपने घर, जॉब, अजीज़ोकार में, बैठने वालों में, अपने बिस्तर पर झूठ की बातें करते रहते हैं, क्योंकि उनके दिल में कोई डर खौफ नहीं होता। रूह उनको गाइड नहीं कर रहा था, क्योंकि जब तक हम खुदा को, उसके रूह को अपनी ज़िंदगी में वेलकम नहीं करेंगे तो वो आपकी ज़िंदगी में नहीं आएगा। तो जब हम अच्छे काम करते हैं, अपने बच्चों को अच्छी परवरिश देते हैं, तो इसका मतलब कि खुदा का रूह हमें गाइड कर रहा है। हम खुदा के कलाम का एहतराम करते हैं, खुदा का रूह हमारे साथ है, हमें गाइड करता है। हम अपने मोहल्लेदारों के साथ अच्छा सलूक करते हैं, उनके लिए अच्छा सोचते हैं, उनको अपनी दुआ में याद रखते हैं, तो हमारे साथ खुदा का रूह है। खुदा का रूह हमें गाइड करता है, क्योंकि हम इंसान होते हुए कभी भी किसी का अच्छा नहीं चाहते। बहुत सारे इंसान हैं, उनके अंदर एक जेलसी की रूह चलती है। ये प्रॉब्लम हर इंसान में होता है। बेशक वो सामने वाले से 1000 गुना अच्छा हो, उसका घर अच्छा, उसके पास गाड़ी हो, धन दौलत, एजुकेशन, शक्ल सूरत, पर्सनैलिटी, सब कुछ हो, बट जब हमारे अंदर खुदा का रूह आता है, हम फिर हर किसी के लिए अच्छा सोचते हैं, क्योंकि वाहिद हमारा खुदा है जो सबके लिए अच्छा करता है। आप सबको याद होगा कि जब मेरा और आपका यीशु कोई कलवरी पे अपनी जान दे रहा था, तो उसने क्या, खुदा ने इनको माफ़ कर, ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। तो हम जो इंसान हैं, हम कभी एक दूसरे को माफ़ नहीं करते, तो ना हम अच्छे की तरफ जाते हैं। पर जब हम खुदा के हुज़ूर झुकते हैं, उसके रूह का मसा मांगते हैं, अपने आप को उसके रूह के ताबिया कर देते हैं, अपने बच्चों को, अपनी बीवी को, अपने शोहर को खुदा के रूह के आगे रख देते हैं, उसके ताबिया रख देते हैं कि खुदावन तेरा रूह जो हमारा मददगार है, तू हमें दे के गया था कि ये दूसरा मददगार है, तो हमें चाहिए उसके अंदर, उसके डर, उसके खौफ में रहते हुए अपनी ज़िंदगी इसको दें, अपने बच्चों की ज़िंदगी इसको दें, अपने घर की जो तमाम जिम्मेदारियां अपने खुदा को दे, उसके रूह के आगे रखें। तो फिर आप आजमा कर देखें, आपको ख्याल भी नहीं होगा कि आपके घर से ही अच्छे अच्छे काम होना शुरू हो जाएंगे। कि आपने जब खुदा को सब कुछ दे दिया, उसके रूह के ताबे कर दिया, अपने आप को, अपने घर को, तो फिर आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी कि मैं क्या करूं, एक गाइडलाइन आपको मिलती जाएगी।
آپ سب کو میں اکثر بتاتی ہوں اور آج بھی ضرور بتاؤں گی کہ موسٹلی میرے گھر میں بہت ساری پرابلمس ہوتی ہیں، کوئی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو میں اکثر رکھ کے بھول جاتی ہوں. سم ٹائم پیسے یا کوئی بہت ضروری پیپرز جو مجھے نہیں یاد رہتے، تو میرا پرسنلی طور پہ یہ آزمایا. تو میں کام کرتی، میرے بچے اس چیز کو جانتے ہیں کہ ماما آپ اکثر ہر وقت باتیں کرتے رہتے ہو، اکیلے گھر میں کوئی ہو یا نہ ہو. میں ہر وقت اپنے خدا سے، روح القدس سے باتیں کرتی ہوں. میں کہتی ہوں خداوند تیرا روح مجھے گائیڈ کرے، وہ چیز میں نے کہاں رکھی ہے. آپ یقین کریں 100%، 1 منٹ کے بعد مجھے آواز آتی کہ اس جگہ پہ دیکھ. میں ادھر دیکھتی تو وہ ادھر ہی پڑا ہوتا ہے. یہ ہے کہ جب آپ اپنا تن من دھن پورا جسم جان خدا کو دے دیں گے، اس کو روح کو دے دیں گے، اپنے آپ کو اس کے تابع کر دیں گے کہ تو میرا مالک ہے، تو میرا خالق ہے، تو میرا آقا ہے، میرا خداوند، میں تیرے روح کے ماتحت رہتی ہوں، تو مجھے گائیڈ کر میں اپنی زندگی کو کیسے چلاؤں. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جی اب ہم بڑے ہو گئے، ہمارے بال بچے ہو گئے ہیں، ہم اچھے برے کی تمیز کرتے ہیں، ہم بڑے بزرگوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں، میں نے اتنی ایجوکیشن لے لی ہے، میں پڑھ لکھ گئی ہوں یا سمجھ گیا ہوں یا اچھے برے کی تمیز رکھتا ہوں. پر آپ یہ اپنی زندگیوں میں یقین کریں، اس بات کو پہن لیں، اپنے دل دماغ میں رکھیں، جب تک آپ اپنے آپ کو، اپنے خاندان کو خدا کے روح کے تابع نہیں نہ کرتے، آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. وہ سارے آپ کے ارادے، آپ کی سوچ ناقص ہے. اور جب تم کو عبادت خانوں میں اور حاکموں اور اختیار والوں کے پاس لے جائیں تو فکر نہ کرنا. اب پتہ ہے آپ کو جب کام پہ ہوتے ہیں، کسی چیز سے بحث و تکرار ہوتی ہے، تو اب ایک بات تو کہہ دیتے ہیں کہ ہم مسیحی ہیں، تو ہمارے یسوع نے صلیب پہ جان دی، تو ہم روح القدس کو مانتے ہیں. تو دوسری دفعہ آپ کے پاس کوئی لفظ، کوئی بات ہوتی نہیں. پر ادھر آپ کو اس چیز کو ماننا، جب گھر سے نکلتے ہیں اپنے آپ کو پاک روح کے تابع کر کے جائیں کہ خدا میں سر کے بال سے لے کے پاؤں کے تلوے تک اپنے آپ کو تیرے روح القدس کے تابع کرتی ہوں، کرتا ہوں. جب تک میں اس گھر سے جاؤں تیرا روح ایک پل کے لیے مجھ سے جدا نہ ہو. اسی طرح اپنی فیملی کو بھی یسوع کے لہو میں، اس کے روح میں چھپا کے جایا کریں. تو پھر آزما کر دیکھیں، حاکموں کی حکومت کسی کے سامنے کوئی آپ کو لے دے، جہاں پہ آپ خدا کا ٹاپک چھیڑ دیں تو روح آپ کو خود ہی گائیڈ کرتا جائے گا. تو جب آپ روح سے خالی ہو کر لوگوں سے بحث و تکرار کریں گے تو بہت ساری ایسی باتیں ہوں گی جو آپ کو کورٹ کچہریوں تک لے جائیں گی، کیونکہ آپ خالی برتن ہوں گے. اس بات پہ فخر نہ کریں کہ ہم نے مسیحی گھرانوں میں جنم لیا تو میں سب کچھ کر لیتا ہوں. نہیں، جب تک آپ خدا کے ساتھ وقت نہیں گزارتے، آنسوؤں کے بال نہیں ہوتے، اس کے روح کو اختیار نہیں دیتے اپنے اوپر کہ تو میری گائیڈ لائن ہے، تو میرا سب کچھ ہے، میں اپنی ہر بات تجھ سے شیئر کرتا ہوں، تیرے آگے رکھتا ہوں. تو آپ آزما کر دیکھو، آپ کہیں بھی کھڑے ہو جاؤ، چاہے ہزاروں کروڑ لوگ ہوں، آپ اکیلے ہوں گے. آپ نے روح کو اپنے اوپر مانگا ہے، اس کو اپنے تابع کیا ہے، تو وہ آپ کی ہر بات کو سنے گا. آپ کو پتہ بھی نہیں ہوگا، اپنی آپ کی عمر، آپ کی ایجوکیشن، آپ کی ویلیو نہیں ہوگی، جس طرح کی باتیں وہ آپ سے کروا دے گا. کیونکہ خدا کے کلام میں صاف درج ہے کہ بولنے والے تم نہیں، روح القدس ہے. تو کسی بات کی فکر نہ کرنا، کس طرح یا کیا جواب دیں یا کیا کہیں گے، آپ نے اس بات کی بھی فکر نہیں کرنی. جب کبھی لائف میں موقع ملے یا کبھی ایسی پرابلم آ جائے تو آپ، ضروری نہیں کہ ہم منہ ہلائیں تو ہمیں پتہ چلے کہ ہم دعا کرتے ہیں، یا دوسروں کو ہم سنانے کے لیے ہمارا خداوند دکھاوے کا خداوند نہیں کہ ہم گلیاں بازاروں یا کوٹھوں میں کھڑے ہو کر اے خداوند کہیں تو پھر ہی پتہ چلے کہ ہم